डॉक्टर जाकिर नाइक पाकिस्तान आने से पहले और पाकिस्तान जब वो आए तो काफ़ी हलचल मची हुई थी उनके मुवाफ़िकीन और उनके मुखालिफिन की तरफ से। मुवाफ़िकीन बड़ी खुशी का इजहार कर रहे थे कि पता नहीं पाकिस्तान में वो आएंगे तो पता नहीं क्या कुछ पाकिस्तान में तब्दीली आ जाएगी, और मुखालिफिन इसलिए उनसे उनके पाकिस्तान आने पर नाला थे क्योंकि एतकादी एतबार से और नज़रियाती एतबार से डॉक्टर जाकिर नाइक के अकायद वो हैं जो एक सल्फ़ी गैर मुक़ल्लिद वहाबी फ़िक्र के नज़रियात हैं। अगरचे वो अपने इन अकायद को या इस नाम को छुपाते हैं, लेकिन एक सिंपल सी बात है कि किसी भी कंपनी का जो प्रोडक्ट होता है वो अगर कंपनी का लोगो छुपा दे तो इसका मतलब ये नहीं होता कि वो प्रोडक्ट जो है बदल गया है। अब जाकिर नाइक से हमारे जो हैं वो एतकादी और नज़रियाती बेशुमार इख्तलाफात हमेशा रहे हैं। एक पहली बात तो ये बात याद रख ले कि जाकिर नाइक जो है वो कोई आलिम दीन नहीं है। आलिम दीन वो जो कुरान जिसको पढ़ना आता हो, कुरान के मानी को समझ सकता हो, अहादीस को समझ सकता हो, फिर मतलब कि उसको इस्तिदलाल करना आता हो, फ़िक़्ह समझ सकता हो, अरबी पर उसको महारत हासिल हो, उलूम नकलिया अकलिया उसने पढ़े हों, उस बंदे को आलिम दीन समझा जाता है एक अमूमी तौर पर। लेकिन जाकिर नाइक जो है उनकी हालत और कैफियत ये है कि उनके मानने वाले भी इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं, रियलाइज़ करते हैं और मानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक जो है वो एक आलिम दीन नहीं है। यानी उनकी अपनी कैफियत ये है कि वो कुरान करीम को सही तौर पर देख के पढ़ भी नहीं सकते तजवीद व क़िराअत के साथ, दुरुस्त मखारिज के साथ। बहरहाल मेरा मौजू गुफ्तगू ये नहीं है कि जनाब मैं उनके बारे में उनको क्रिटिसाइज़ करूँ या उनके मामलात को या उनके नज़रियात को बयान करूँ। चंद बातें जो अवाम पाकिस्तान को बताना मकसूद हैं वो ये कि एक तो हमारी पाकिस्तानी अवाम का पता नहीं क्या हाल है कि जब डॉक्टर साहब आए तो उन्होंने समझा पता नहीं कोई ऐसी चीज़ आ गई है जो शायद कोई नए उनको तशरीयात देंगी या नए उनको दीन के मसाइल बताएंगे जो यहाँ के उलमा उनको बयान नहीं करते, जबकि ऐसा मामला नहीं है। जो हम देख रहे हैं कि जाकिर नाइक साहब से सवालात किए जा रहे हैं वो सारे सवालात उलमा से भी होते हैं, पाकिस्तान में मौजूद उलमा से भी होते रहते हैं और उनके जवाबात भी लिए जाते हैं। तो अब डॉक्टर जाकिर नाइक जब आए तो अजीब व गरीब मामलात हुए। अब गोया कि उनके मानने वालों की कैफियत ये बनी हुई है कि भाई जितनी खुशी से वो उनको लाए गए थे अब उतना ही उनको इंतज़ार है शिद्दत से कि इनके दिन जो है वो पूरे हो ताकि ये पाकिस्तान से वापस चले जाएं। और उसकी बेसिक वजह यही है कि वो कोई आलिम दीन नहीं है बल्कि एक डिबेटर है। उनको समझ लें कि इंग्लिश उनको अच्छी आती है या उन्होंने ये दीगर मज़ाहिब की चंद कुतुब पढ़ने की वजह से उनके अंदर एक स्पीकिंग पावर आ गई है, डिबेट कर लेते हैं आम लोगों से, आम यानी कि बंदों से वो गुफ्तगू कर लेते हैं। अब इसके अलावा जो है ना उनका कोई ज़्यादा मामला भी ऐसा दीन के हवाले से नहीं है। तो अब यहाँ मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि पिछले दिनों उन्होंने एक टीवी प्रोग्राम के अंदर एक इंटरव्यू देते हुए एक बात कही जिस पर जो लिबरल लोग हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा इशू बनाया। वो बात ये कही गई थी कि जनाब अगर कोई मर्द अगर किसी टीवी एंकर को 20 मिनट तक देखे और उसके अंदर कोई कैफियत ना पैदा हो तो वो अपना इलाज कराए। अब अगर जब हम नफ्सियात की तरफ देखते हैं या नेचर की तरफ देखते हैं, तख्लीक की तरफ देखते हैं मर्द की, तो बात तो बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन मैंने जैसे पहले बताया कि वो एक आलिम दीन नहीं है, वो एक डिबेटर हैं और उनको गोया के बात एक्सप्लोर करना या बात बताने की या कह ले कि अहलियत में कमी है या जो भी मामला है, वो बात को सही तौर पर डिलीवर नहीं कर सके, वो बात को सही तौर पर बयान नहीं कर सके, सही तौर पर बता नहीं सके। अब हुआ ये कि इस बयानिए से जो इस्लाम दुश्मन कुव्वतें थी, मुल्हिद लिबरल या सेकुलर किस्म के लोग थे, उनको एक मौका मिल गया, उन्होंने जो है वो इस बयानिए को बहुत ज़्यादा उठाया। सबसे पहली बात ये याद रख ले, अगर हम बींग मुस्लिम कुरान करीम की तरफ देखते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया खुलिकल इंसानु दईफ़ा, इंसान को कमज़ोर पैदा किया गया है। इंसान को कमज़ोर का पैदा करने का मतलब एक ये भी है कि भाई इंसान यानी मर्द, यहाँ पर इंसान से मुराद मर्द है। मर्द के अंदर ऐसी कैफियत अल्लाह तबारक व तआला ने रखी है कि जो जिनसे मुखालिफ का सिनफ मुखालिफ की तरफ अट्रैक्शन उसकी बहुत ज़्यादा होती है। और ये अट्रैक्शन रखे जाने का मकसद भी ये है कि नस्ल इंसानी जो है वो क़यामत तक जो है वो चलती रहे अपनी आबो ताब के साथ। फिर उसके बाद उसकी बाउंड्रीज़ रखी गई कि बाउंड्रीज़ यूँ रखी गई कि जनाब वाला कि वो अगर अपनी अट्रैक्शन को मतलब कि पूरा करना चाहता है या अपनी ख्वाहिश को पूरा करना चाहता है तो वो बज़रिया निकाह ही होगा, निकाह के अलावा नहीं होगा, उसको बेरा रवी की इजाज़त नहीं होगी जिस तरह के जानवरों के मामलात होते हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया खुलिकल इंसान दईफ़ा, इंसान को कमज़ोर पैदा किया गया। अब यही वजह है कि मर्द जो है वो अपने सिनफ मुखालिफ औरत की तरफ उसके अंदर बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन पाई जाती है। अब अल्लाह ताला ने फिर बाउंड्रीज़ भी बयान कर दी। बाउंड्रीज़ ये बयान की कि जो मर्द है वो अपनी निगाहों को झुकाए रखे और जो औरत है वो अपने ऊपर
پردے کو لازم کر لے، اپنے آپ کو اس طرح باہر نہ نکالے جس طرح جہالت کی زمانہ جاہلیت کی عورتیں تھیں وہ باہر نکالتی تھی، اور جو آج کل ہو رہا ہے۔ اب جب مرد اپنی آنکھیں اٹھا لے گا، عورت بھی پردہ پھرے گی، تو وہ معاشرے میں فسادات اور فتنے پیدا ہوں گے جو کہ آج کے زمانے میں ہو رہے ہیں۔ اور یہ ایسی چیز نہیں ہے جس کو اسلام نے بیان کیا، بلکہ یہ ایسی چیز ہے جو نیچر کے مطابق ہے۔ اسلام مذہب فطرت ہے، اسلام میں یہ جو چیز بیان کی ہے یہ بالکل فطرت کے تقاضوں کے مطابق ہے۔ انڈیا کے اندر کچھ سال پہلے اس چیز کی جو ہے وہ ریسرچ کی گئی، دو عورتوں کو کھڑا کر دیا گیا، ایک عورت جو کہ نیم برہنہ لباس کے اندر چوک کے اندر کھڑی کر دی گئی، جو گزرا اس نے اس پر آوازیں کسیں، اس کے اوپر کمنٹس پاس کیے، پھر دوسرے دن انہوں نے ایک ایسی عورت کو کھڑا کر دیا جو کہ پردے کے اندر تھی۔ اب جناب انہوں نے رزلٹ یہ نکالا کہ دیکھیں جناب اس معاشرے میں عورت کو جینے کا حق نہیں حاصل۔ اب وہ جو نیم برہنہ لباس پہنے ہوئی تھی اس پر لوگوں نے آوازیں کسی، جو پردہ تھی اسے کچھ نہیں کہا۔ یہ جو رزلٹ نکالا گیا تھا یہ رزلٹ غلط تھا۔ رزلٹ اس لیے غلط تھا کیونکہ اصل نیچر ہی یہی ہے، اصل فطرت ہی یہی ہے کہ مرد جو ہے وہ اس چیز کی طرف، اس اور صنف مخالف کی طرف زیادہ اٹریکٹ ہوتا ہے جو بے پردہ ہوتی ہے۔ جس طرح ہم دنیا کے سارے معاملات کے اندر باؤنڈریز رکھتے ہیں، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے مرد اور عورت کے ریلیشن کے درمیان جو ہے وہ باؤنڈریز کو رکھا ہوا ہے کہ اگر غیر مرد ہے، غیر عورت ہے، تو عورت جو ہے وہ باہر ایسے نہ نکلے اور مرد جو ہے وہ اپنی نگاہوں کو جھکائے رکھے۔ تو اس بیانیے کو غلط سمجھنا، میں سمجھتا ہوں کہ یہاں تو کوئی احمق کر سکتا ہے یا جاہل سم کر سکتا ہے، یا جو ہے وہی بندہ کر سکتا ہے جو اسلام دشمن ہوتا ہے، جو اسلام دوست نہیں ہے۔ تو ہمارے وہ اینکرز حضرات یا وہ لوگ دانشور جو اپنے آپ کو بڑا پڑھا لکھا سمجھتے ہیں، تو ان کو اس چیز میں غور کرنا چاہیے کہ یہ بیانیہ بالکل غلط نہیں ہے، یہ بیانیہ بالکل درست ہے، اور یہ بیانیہ قرآن کے عین موافق ہے، اور یہی شروع سے اسلام کا ضابطہ بھی رہا ہے۔ اب دوسرا ایک بیانیہ یہ بھی تھا کہ جناب اگر کسی کا جو ہے کسی جگہ پر رشتے کا معاملہ نہیں بن رہا تو وہ تعدد نکاح کی طرف چلا جائے، ٹھیک ہے۔ تو اب اس پر بھی لوگوں نے شور اٹھایا، تو حالانکہ یہ تو سنت بھی ہے اور اسلام نے اس چیز کی اجازت بھی دی ہے۔ اور میں یہ بات بھی بیان کرتا چلوں کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو بندہ اس وقت میری سنت کو زندہ کرے جس وقت وہ مردہ ہو چکی ہے، تو اس کو 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا۔ اور یہ سنت بھی زندہ کرنی چاہیے، اور اس سنت کے زندہ ہونے کے بہت زیادہ فائدے ہیں۔ اس کے مین فائدے یہی ہے کہ معاشرے کے اندر جو ہے وہ زنا کی، بدکاری کی ریشو ہے وہ کم ہوگی، فتنے فسادات کی ریشو کم ہوگی، معاشرہ امن کی طرف جائے گا۔ تو لہٰذا یہ جو عورت کو حکم دیا گیا ہے کہ بھئی پردے کے اندر رہے، یہ عقل کے بھی موافق ہے، یہ شرع کے بھی موافق ہے، اور یہ فطرت کے بھی موافق ہے، اور یہ معاشرے میں امن کو قائم کرتا ہے۔ اس کے مخالف بیانیے دینے والے کوئی عورت کے ہمدرد نہیں ہیں، بلکہ وہ صرف اور صرف استحصال کے چکر میں یہ باتیں اپنے مذموم مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے کرتے ہیں، جبکہ ان کو معاشرے کے امن اور معاشرے کی سلامتی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا۔